बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो में खुश आमदीद। आज 15 नवंबर 2021 बरोज़ सोमवार सऊदी अरब की शाम की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो इन्फो चैनल आपके लिए लाया है सऊदी अरब भर की ऑथेंटिक खबरें। सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, क्योंकि आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम खबरों पर बात करेंगे। तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे पहली खबर के साथ। सऊदी वज़ीर दाखिला की GCC वज़राए दाखिला इजलास में शिरकत। GCC में शामिल ममालिक के वज़रा दाखिला का 38वां इजलास मनामा में मुनक़्क़द हुआ। इतवार को होने वाले इजलास की सदारत बहरीन के वज़ीर दाखिला शेख राशिद आल खलीफा ने की। सरकारी खबरसार एजेंसी SPA के मुताबिक सऊदी वज़ीर दाखिला शहज़ादा अब्दुल अज़ीज़ बिन सऊद ने इजलास से खिताब किया। उन्होंने GCC वज़रा दाखिला को शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ और वली अहद की तरफ से खैर सगाली का पैगाम पहुँचाया और नेक ख्वाहिशात का इज़हार किया। शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने सऊदी पवेलियन का दौरा किया। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने एक्सपो दुबई में सऊदी अरब और UAE के पवेलियन का दौरा किया। शहज़ादा फैसल बिन फरहान जो है इतवार को मुत्तहिदा अरब अमारात के दौरे पर दुबई पहुंचे। सरकारी खबरसार एजेंसी SPA के मुताबिक उन्होंने सऊदी पवेलियन पहुंचने पर ब्रीफिंग हासिल की। सरकारी और प्राइवेट शोबों के मुलाजमीन में कोरोना वैक्सीन लगवाने की शरह 92% से ज़्यादा। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत के तर्जुमान ने कहा कि सरकारी और प्राइवेट इदारों के 92.5% से ज़्यादा मुलाजमीन ने कोरोना वैक्सीन लगवा ली है। सरकारी खबरसार एजेंसी SPA के मुताबिक प्रेस ब्रीफिंग के दौरान तर्जुमान साद अहमद ने कहा कि सरकारी और प्राइवेट सेक्टर में वैक्सीन लगवाने वालों का तनासब इत्मीनान बख्श है। उन्होंने कहा सऊदी अरब में हिफाजती तदबीर की बदौलत ही वायरस की नई लहर से बचना मुमकिन हुआ है। उन्होंने कहा कोरोना की वबा से निमटने के लिए कोरोना वैक्सीन की दोनों डोज लगवाने वालों की शरह जो है सरकारी मुलाजमीन में 95.5% और प्राइवेट शोबों में 92.5% से ज़्यादा है। वाज़ेह है कि सऊदी अरब में कोरोना के नए केसेस की शरह मुसलसल कम हो रही है। क्या सऊदी अरब में आज़ाद वीज़े के हवाले से कोई कानून मौजूद है? सऊदी अरब में कई गुज़श्ता दहाइयों से गैर मुल्कियों के लिए काफ़ी अहमियत का हामिल रहा है। सऊदी अरब में होने वाली तेज़ रफ्तार तरक्की की वजह से यहाँ अफरादी क़ुव्वत की तलब हमेशा से ही रही है, जिसकी वजह से पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश समेत कई ममालिक से बड़ी तादाद में लोग सऊदी अरब में काम करने के ख्वाहिशमंद होते हैं। सऊदी अरब में काम करने के हवाले से गैर मुल्कियों के लिए लाजमी है कि वो किसी सऊदी शख्स या कंपनी के ताबे हों, जिसके तहत उनके लिए इकामा और वर्क परमिट जारी किया जाता है। सऊदी वर्क वीज़ा जो है वो अफरादी क़ुव्वत समाजी बहबूद सऊदी अरब के प्राइवेट और हुकूमती शोबों की तलब के मुताबिक बैरून मुल्क से जो है वर्क परमिट यानी कि जो वीज़े हैं वो जारी करती है। कंपनियों की तलब के मुताबिक वर्क वीज़े जहाँ जारी किए जाते हैं, जैसे उन ममालिक में जहाँ के लिए वीज़े जारी होते हैं भेज दिया जाता है। वीज़े जो है मंजूर शुदा एजेंसियों को भेजे जाते हैं, जिनकी जिम्मेदारी होती है कि वो तलब के मुताबिक कारकुनों का टेस्ट लेकर उन्हें सऊदी अरब रवाना करें। सऊदी अरब में कानून के मुताबिक वर्क वीज़े पर आने वाले गैर मुल्कियों के लिए लाजमी है कि वो जिस कंपनी की या जिस स्पॉन्सर की ज़ेर कफ़ालत आए हैं उसी के पास काम करें। याद रहे 14 मार्च 2021 से कवानीन तब्दील हो चुके हैं, जिसके लिए ज़ेर कफ़ालत के हवाले से शर्त ख़त्म कर दी गई है। इसकी बजाय जॉब एग्रीमेंट की शराइत जो है वो मुतारफ़ कराई गई हैं। गैर मुल्की मुलाजमीन के सऊदी अरब आने के बाद कानूनी तौर पर इस बात का पाबंद होता है स्पॉन्सर आपका जो कफ़ील है कि वो आपके तमाम हकूक़ व जो आपका वर्क एग्रीमेंट है उसके मुताबिक अदा करे। इसके अलावा अगर बात करते हैं कि सऊदी अरब में आज़ाद वीज़े का कोई तसव्वुर नहीं है, ना ही अमली तौर पर ऐसा कोई कानूनी नुक्ता है। आज़ाद वीज़े की जो ये इस्तिलाह है ये एजेंटों की पैदा करता है, जिसका खुमियाजा जो बाद में आने वाले गैर मुल्की होते हैं उनको भुगतना पड़ता है। हुकूमत की जानब से वीज़ा की फ़ीस मुकर्रर है और वो उस शख्स से वसूल की जाती है जो अपने लिए बैरून मुल्क से अफरादी क़ुव्वत जो है वो इम्पोर्ट करने का ख्वाहिशमंद होता है। सऊदी अरब के इदारों की जानब से वीज़े के हवाले से वाज़ेह तौर पर कहा गया है कि सऊदी अरब में मुलाजमत के वीज़े पर आने वाले इस बात के पाबंद हैं कि वो अपनी एग्रीमेंट के मुताबिक काम करें। आपको बताते चलें सऊदी अरब में वज़ारत अफरादी क़ुव्वत और दीगर इदारों की पार्टनरशिप से नया लाहे अमल जो है वो मरतब किया गया है, जो कि नाफजुल जो है अमल हो चुका है, जिसमें लफ्ज़ कफ़ील को ख़त्म कर दिया गया है। इकामा सिस्टम में होने वाली तब्दीलियों के नुकात में सबसे जो अहम बात है कि कारकुन को ये इख्तियार हासिल है कि वो अपने पेशे के मुताबिक नई जॉब तलाश करके वहाँ एग्रीमेंट कर सकता है, जिसके बाद उसे स्पॉन्सर तब्दील करने की ज़रूरत नहीं होगी, बल्कि एग्रीमेंट ही जो है वो अहम डॉक्यूमेंट माना जाएगा। नए कानून के तहत पेशावर और तजर्बा कार अफराद क़ुव्वत जो है उसको तमाम सहूलतें फ़राहम की जाएंगी। बैरून मुल्क मौजूद पाकिस्तानियों की $2.5 अरब की तरसीलात ज़र सऊदी अरब नंबर ले गया।
پاکستان کے اسٹیٹ بینک کے جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق اکتوبر میں بیرون ملک پاکستانیوں کی جانب سے 2 ارب 50 کروڑ ڈالر کی ترسیلات زر بھیجی گئیں، جن میں جون 2020 سے ترسیلات زر 2 ارب ڈالر سے زیادہ رہیں، جبکہ گزشتہ 7 مہینوں سے مسلسل جو تقریباً 2.5 ارب ڈالر یا اس سے زیادہ موصول ہو رہے ہیں۔ رواں سال کے پہلے 4 مہینے میں پیسے بھیجنے میں 10.6 ارب ڈالر کا اضافہ ہوا، جو کہ پچھلے سال کے مقابلے میں 11.9% ہے، اور سب سے زیادہ 2.7 ارب ڈالر جو ہیں سعودی عرب میں رہنے والے پاکستانیوں نے بھجوائے ہیں۔ سعودی ایئر لائن میں فلائٹ سے 1 گھنٹہ پہلے بھی ریزرویشن میں تبدیلی کر سکتے ہیں۔ سعودی عرب ایئر لائن کے مطابق پرواز سے 1 گھنٹے پہلے تک ریزرویشن میں تبدیلی ہو سکتی ہے۔ سعودی ایئر لائن نے یہ خوشخبری اپنے ایک مسافر کے سوال کے جواب میں سنائی ہے۔ مسافر نے دریافت کیا تھا کہ ریزرویشن میں تبدیلی زیادہ سے زیادہ کب تک ممکن ہے۔ سعودی ایئر لائن نے ٹویٹر کے اپنے اکاؤنٹ پر اس کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ پرواز کے وقت سے 1 گھنٹہ پہلے تک ریزرویشن میں ترمیم ہو سکتی ہے۔ سعودی ایئر لائن نے اس موقع پر بین الاقوامی پروازوں کے بارے میں یاد دہانی کرواتے ہوئے بھی بتایا تھا۔ اور اس کے علاوہ اگر بات کرتے ہیں کہ کیا چینی ویکسین لگوانے والے سعودی عرب آ سکتے ہیں۔ سعودی عرب میں غیر ملکیوں کے لیے اقامہ اور رہائشی قوانین پر عمل کرنا ضروری ہے۔ کورونا کے حوالے سے سفری پابندی والے ممالک سے تعلق رکھنے والے ایک شخص کی جانب سے پوچھا گیا کہ وہ والد کی زیر کفالت رہتے ہیں، اس وقت وہ اپنے ملک میں موجود ہیں۔ معلوم یہ کرنا ہے کہ سعودی عرب آنے سے پہلے کورونا ویکسین کی دونوں ڈوز لگوائی تھیں۔ اگر والد پاکستان آئے تو ان کے ساتھ سعودی عرب آ سکتے ہیں یا نہیں، تو اس حوالے سے سعودی محکمہ پاسپورٹ جوازات کا کہنا تھا کہ سفری پابندی والے ممالک سے براہ راست سعودی عرب آنا کورونا ویکسین کی دونوں ڈوز سے مشروط ہے، اور وہ بھی دونوں خوراکیں سعودی عرب کے اندر ہوں اور توکلنا پر ان کا سٹیٹس امیون ہو۔ یہ سمپل سی شرط ہے۔ امیگریشن قانون کے مطابق وہ غیر ملکی جو ممنوعہ ممالک سے تعلق رکھتے ہیں، انہیں چاہیے کہ وہ سعودی عرب آنے سے پہلے ابشر پورٹل کے قدوم پلیٹ فارم پر رجسٹریشن ضرور کرائیں۔ اس کے علاوہ صحتی اپلیکیشن پر موجود صحت پاسپورٹ کو ڈاؤن لوڈ کرنے کے علاوہ اس کا پرنٹ بھی نکالا جائے۔ سعودی عرب آنے سے کم 72 گھنٹے پہلے پی سی آر کا ٹیسٹ کرانا لازمی ہے۔ اس کے لیے اس بات کا خیال رکھیں کہ پی سی آر ٹیسٹ ٹکٹ بک کرنے کے بعد کیا جائے، اور کنفرم جو سیٹ ہے اس کے بعد ہی پی سی آر ٹیسٹ کا اہتمام کیا جائے۔ ایک اور شخص کی جانب سے سوال کیا گیا، پاکستان میں سائنو ویک کی 2 خوراکیں لگوائی ہیں، کیا دبئی کے راستے سعودی عرب جا سکتا ہوں؟ اس حوالے سے سعودی محکمہ امور صحت کی جانب سے بتایا گیا، وہ لوگ جنہوں نے سعودی عرب میں مروجہ ویکسین کی خوراکیں نہیں لگوائی، وہ سعودی عرب آنے کے لیے سعودی عرب میں مروجہ ویکسین کی جو کہ سعودی عرب میں اپرووڈ ویکسین ہے، ان کو یہاں سعودی عرب پہنچنے کے بعد اس کی بوسٹر ڈوز لگائی جائے گی۔ اور اس کے علاوہ دوسرے ممالک سے آنے والے تارکین کو یہاں پہنچنے پر 5 دن کے لیے ہوٹل قرنطینہ کیا جائے گا، اور مقررہ مدت کے بعد انہیں پی سی آر ٹیسٹ کرانا ہوگا۔ نیگیٹو آنے کی صورت میں ان کو گھر جانے کی اجازت دے دی جائے گی۔ سعودی اسٹاک میں لسٹڈ 26 کمپنیاں نقصان کے بعد رواں سال منافع میں۔ سعودی اسٹاک ایکسچینج تداول سے عرب نیوز کے مرتب کردہ اعداد و شمار کے مطابق تیسری سہ ماہی کے لیے آمدنی کا سیزن ختم ہو گیا۔ سعودی بیسک انڈسٹریز کارپوریشن سابق اور پیٹروکیم تداول میں 26 رجسٹرڈ کمپنیوں کی قیادت کر رہی ہیں، جو کہ 2020 کے 9 ماہ کے خالص نقصان سے اس سال منافع میں واپس آ گئی ہیں۔ عرب نیوز کے مطابق نتائج پچھلے سال اکانومی پر کورونا کی وبا کے منفی اثرات سے مثبت بحالی کے اشارے دے رہے ہیں۔ ریاض کے پہلے فٹ بال اسٹیڈیم السائق کا قصہ کیا ہے؟ کھیلوں کی سعودی وزارت سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں فٹ بال کے تقریباً 50 اسٹیڈیم بنا چکی ہے۔ سپورٹس تنصیبات وزارت کی ترجیحات میں سب سے اوپر ہیں۔ اخبار 24 کے مطابق سعودی دارالحکومت ریاض کے الملز میں محلے میں السائق اسٹیڈیم کا قصہ مختلف ہے۔ یہ تقریباً 6 اشرے پہلے قائم کیا گیا تھا۔ یہ ریاض شہر میں فٹ بال کا پہلا اسٹیڈیم مانا جاتا ہے۔ یہاں باقاعدہ اور دوستانہ مقابلے ہوتے رہے ہیں، اور ریاض کے فٹ بال کلبز کی تاریخ اس سے جڑی ہوئی ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں کہ ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔